औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 3381। इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हें इन लोगों की बस्ती से गुजरना पड़े जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया था, तो रोते हुए गुजरो, कहीं तुम्हें भी वो अजाब आ ना पकड़े जिसमें ये जालिम लोग गिरफ्तार किए गए थे। सही बुखारी हदीस नंबर 3382। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शरीफ बिन शरीफ बिन शरीफ बिन शरीफ यूसुफ बिन यकूब बिन इसहाक बिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे। सही बुखारी हदीस नंबर 3383। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि सबसे ज्यादा शरीफ आदमी कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह का खौफ ज्यादा रखता हो। सहाबा ने अर्ज किया कि हमारे सवाल का मकसद ये नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर सबसे ज्यादा शरीफ अल्लाह के नबी यूसुफ बिन नबीउल्लाह बिन खलीलुल्लाह हैं। सहाबा ने अर्ज किया कि हमारे सवाल का मकसद ये भी नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोग अरब के खानवादों के बारे में पूछना चाहते हो। देखो, लोगों की मिसाल कानों की सी है, किसी कान में से अच्छा माल निकलता है, किसी में से बुरा। जो लोग तुम में से जमाना जाहिलियत में शरीफ और बेहतर इखलाक के थे, वही इस्लाम के बाद भी अच्छे और शरीफ हैं, बशर्त ये कि वो दीन की समझ हासिल करें। सही बुखारी हदीस नंबर 3384। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्जुल मौत में उनसे फरमाया, अबू बकर से कहो कि लोगों को नमाज पढ़ाएं। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अर्ज किया कि वो बहुत नरम दिल हैं, आपकी जगह जब खड़े होंगे तो उन पर रिक्कत तारी हो जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दोबारा यही हुक्म दिया, लेकिन उन्होंने भी दोबारा यही उज़र बयान किया। शोभा ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी या चौथी मर्तबा फरमाया कि तुम तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की साथ वालियां हो, जाहिर में कुछ बातिन में कुछ। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से कहो नमाज पढ़ाएं। सही बुखारी हदीस नंबर 3385। अबू बरदा बिन अबी मूसा ने और उनसे उनके वालिद ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बीमार पड़े तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू बकर से कहो कि लोगों को नमाज पढ़ाएं। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अर्ज किया कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु निहायत नरम दिल इंसान है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा यही हुक्म फरमाया और उन्होंने भी वही उज़र दोहराया। आखिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनसे कहो नमाज पढ़ाएं, तुम तो यूसुफ की साथ वालियां हो, जाहिर कुछ बातिन कुछ। चुनाचे अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में इमामत की और हुसैन बिन अली जाफी ने जायदा से रजुलन रकीक के अल्फाज नकल किए कि अबू बकर नरम दिल आदमी हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 3386। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह इयाश बिन अबी रबिया को निजात दे, ए अल्लाह सलमा बिन हशाम को निजात दे, ए अल्लाह वलीद बिन वलीद को निजात दे, ए अल्लाह तमाम ज़ईफ और कमज़ोर मुसलमानों को निजात दे, ए अल्लाह कबीला मिज़र को सख्त गिरफ्त में पकड़ ले, ए अल्लाह यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने की सी कहत साली उन जालिमों पर नाजिल फरमा। सही बुखारी हदीस नंबर 3387। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला लूत अलैहिस्सलाम पर रहम फरमाए कि वो जबरदस्त रुकन यानी अल्लाह ताला की पनाह लेते थे, और अगर मैं इतनी मुद्दत तक कैद रहता जितनी यूसुफ अलैहिस्सलाम रहे थे और फिर मेरे पास बादशाह का आदमी बुलाने के लिए आता तो मैं फौरन उसके साथ चला जाता। सही बुखारी हदीस नंबर 3388। मसरूफ ने बयान किया कि मैंने आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की वालिदा उम्मे रोमान रज़ियल्लाहु अन्हा से
عائشہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں جو بہتان تراشا گیا تھا اس کے متعلق پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میں عائشہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی کہ ایک انصاریہ عورت ہمارے یہاں آئی اور کہا کہ اللہ فلاں مستہ بن اساسا کو تباہ کر دے، اور وہ اسے تباہ کر بھی چکا۔ انہوں نے بیان کیا کہ میں نے کہا آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ اسی نے تو یہ جھوٹ مشہور کیا ہے۔ پھر انصاریہ عورت نے عائشہ رضی اللہ عنہ پر تہمت کا سارا واقعہ بیان کیا۔ عائشہ رضی اللہ عنہ نے اپنی والدہ سے پوچھا کہ کون سا واقعہ؟ تو ان کی والدہ نے انہیں واقعے کی تفصیل بتائی۔ عائشہ نے پوچھا کہ کیا یہ قصہ ابو بکر رضی اللہ عنہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی معلوم ہو گیا ہے؟ ان کی والدہ نے بتایا کہ ہاں۔ یہ سنتے ہی عائشہ رضی اللہ عنہ بے ہوش ہو کر گر پڑی، اور جب ہوش آیا تو جاڑے کے ساتھ بخار چڑھا ہوا تھا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور دریافت فرمایا کہ انہیں کیا ہوا؟ میں نے کہا کہ ایک بات ان سے ایسی کہی گئی تھی اور اسی کے صدمے سے ان کو بخار آ گیا۔ پھر عائشہ رضی اللہ عنہ اٹھ کر بیٹھ گئیں اور کہا اللہ کی قسم، اگر میں قسم کھاؤں جب بھی آپ لوگ میری بات نہیں مان سکتے اور اگر کوئی عذر بیان کروں تو اسے بھی تسلیم نہیں کر سکتے، بس میری اور آپ لوگوں کی مثال یعقوب علیہ السلام اور ان کے بیٹوں کی سی ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹوں کی من گھڑت کہانی سن کر فرمایا تھا کہ جو کچھ تم کہہ رہے ہو میں اس پر اللہ ہی کی مدد چاہتا ہوں۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لے گئے اور اللہ تعالیٰ کو جو کچھ منظور تھا وہ نازل فرمایا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خبر عائشہ رضی اللہ عنہ کو دی تو انہوں نے کہا کہ اس کے لیے میں صرف اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں، کسی اور کا نہیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3389۔ عروہ نے خبر دی کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے آیت کے متعلق پوچھا، یعنی یہاں تک کہ جب انبیاء نا امید ہو گئے اور انہیں خیال گزرنے لگا کہ انہیں جھٹلا دیا گیا تو اللہ کی مدد پہنچی اور انہوں نے کہا کہ یہ تشدید کے ساتھ ہے اور مطلب یہ ہے کہ ان کی قوم نے انہیں جھٹلایا تھا۔ میں نے عرض کیا کہ پھر معنی کیسے بنیں گے؟ پیغمبروں کو یقین تھا ہی کہ ان کی قوم انہیں جھٹلا رہی ہے، پھر قرآن میں لفظ ظن، گمان اور خیال کے معنی میں استعمال کیوں کیا گیا؟ عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا اے چھوٹے سے عروہ، بے شک ان کو تو یقین تھا۔ میں نے کہا تو شاید اس آیت میں بغیر تشدید کے کذابو ہوگا، یعنی پیغمبر یہ سمجھے کہ اللہ نے جو ان کی مدد کا وعدہ کیا تھا وہ غلط تھا۔ عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا معاذ اللہ، انبیاء اپنے رب کے ساتھ بھلا ایسا گمان کر سکتے ہیں؟ عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا مراد یہ ہے کہ پیغمبروں کے تابع دار لوگ جو اپنے مالک پر ایمان لائے تھے اور پیغمبروں کی تصدیق کی تھی، ان پر جب مدت تک اللہ کی آزمائش رہی اور مدد آنے میں دیر ہوئی اور پیغمبر لوگ اپنی قوم کو جھٹلانے والوں سے نا امید ہو گئے، سمجھے کہ اب وہ ایمان نہیں لائیں گے اور انہوں نے یہ گمان کیا کہ جو لوگ ان کے تابع دار بنے ہیں وہ بھی ان کو جھوٹا سمجھنے لگیں گے، اس وقت اللہ کی مدد آن پہنچی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3390۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شریف بن شریف بن شریف بن شریف یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم علیہ السلام ہیں۔